सारे मोबाइल चलाओ, सारे अपने अपने मोबाइल चलाओ। क्या बात खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद करके ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे खत्म नबूवत। मैं हुजूर दी खत्म नबूवत दे मौला कायनात दी हदीस पाक पढ़ के फिर आखिरी गल करेंगे। मौला कायनात हुजूर दी खत्म नबूवत दे बारे की फरमाना है। अन अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال لم يكن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بالطويل الممغد ولا بالقصير المتردد وكان رفعة من القوم ولم يكن بالجاد القدد ولا بالسبت كان رجلا شار ولم يكن بالمضخم ولا بالمقلصم وكان في وجهه تدبير أبيض مشرف عداد العينين أهدب الأشفار جليل المشاش والقدد أجرد ذو مسربة شسن الكفين والخدمين إذا مشى تقلى كأنما ينحد من سبب وإذا التفت ما بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين। सारे मोबाइल चलाओ, सारे अपने अपने मोबाइल चलाओ। क्या बात जिंदाबाद जिंदाबाद सारे ने हाथ भी दे रहे हैं सारे खत्म नबूवत नाड़ है बैन कतिफैहि खातमुन नबुव्वति व हुवा खातमुन नबिय्यीन। फतह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद फतह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद खत्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम बैन कतिफैहि खातमुन नबुव्वति व हुवा खातमुन नबिय्यीन बैन कतिफैहि खातमुन नबुव्वति व हुवा खातमुन नबिय्यीन। अजवद الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريقة وأكرمهم عشيرا من رأى بداءة هاب ومن خالقه معرفة أحبا يقول نعيته لم نر قبله ولا بعده مثله.